मिला टाइम्स में खुश आमदीद। अमेरिका के सदर जो बाइडन की मुश्किलें बढ़ती जा रही है, उनकी मुद्दत सदारत ख़त्म होने वाली है। 2 महीना बाद 5 नवंबर 2024 को अमेरिका में सदारती इलेक्शन होना है और इस मरतबा जो बाइडन उम्मीदवार नहीं है, उनकी पार्टी की तरफ से कमला हैरिस उम्मीदवार है। दूसरी पार्टी से डोनाल्ड ट्रंप एक मरतबा फिर उम्मीदवार बन गए हैं। इन्हीं दोनों के दरमियान मुकाबला होगा और ट्रंप की जीत के ज़्यादा इम्कानात है, क्योंकि अमरीकी अवाम आज तक किसी खातून को अपना सदर नहीं बना सकी है। हिलरी क्लिंटन को भी हार मिली थी और इस मरतबा कमला हैरिस को भी हार मिलने वाली है, यही रिपोर्ट और सर्वेज है। इस बीच जो बाइडन की मुश्किलें इसलिए बढ़ गई है कि जो बाइडन अमेरिका के सबसे नाकाम सदर बनने जा रहे हैं। तारीख में उनको सबसे घटिया सदर लिखा जाएगा, एक ऐसे सदर के तौर पर जाना जाएगा जिन्होंने अमेरिका के मफाद में कोई भी काम नहीं किया या आलमी सतह पर जिन्होंने अपना कोई भी असर और रसूख बरकरार नहीं रखा। और उसकी वजह यह है कि अमेरिकी सदर जो बाइडन ने शुरू में ही कहा था कि उनकी ज़िंदगी का या उनके सदर बनने का जो असल मंशा है या असल एजेंडा है या उनकी जो असल कामयाबी मानी जाएगी वो ये कि इजराइल और सऊदी अरब के दरमियान सफारती रिश्ता बहाल कराया जाएगा। लेकिन अभी तक अमेरिका को इस मकसद में कामयाबी नहीं मिल सकी है। एक मरतबा फिर अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन का बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि जो बाइडन के वाइट हाउस में रहते रहते इजराइल और सऊदी अरब के दरमियान सफारती रिश्ता कायम हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं लग रहा है। जो बाइडन को अमेरिका का सबसे नाकाम सदर इसलिए बताया जा रहा है कि अभी तक वो सऊदी अरब और इजराइल के दरमियान सफारती रिश्ता कायम नहीं करवा सके। ये इनकी सबसे बड़ी नाकामी मानी जाएगी। दूसरी सबसे बड़ी नाकामी जो बाइडन की यह है कि पिछले 8 महीना से गज़ा पट्टी और इजराइल के दरमियान जंगबंदी के लिए, समझौता के लिए सालसी का दौर जारी है, मुज़ाकरात का डायलॉग का दौर जारी है, लेकिन अभी तक जंगबंदी नहीं हो सकी है, सीज़ फायर का फैसला नहीं हो सका। और इस नाकामी का सेहरा सीधे सीधे अमेरिकी सदर जो बाइडन को जाता है, क्योंकि कहा जाता है कि इजराइल अमेरिका से मामला तय करता है, अमेरिका जो कहेगा वही इजराइल करेगा। लेकिन अभी तक अमेरिकी सदर जो बाइडन जंगबंदी नहीं करा सके हैं। पिछले 40-50 सालों में ये दुनिया की सबसे तवील तरीन जंग बन गई है। और अहम बात यह है कि जंग एक तरफ एक ऐसे मुल्क के साथ है जिसको अमेरिका का सपोर्ट हासिल है, जिसको यूके का सपोर्ट हासिल है, जर्मनी का सपोर्ट हासिल है। दुनिया के बड़े बड़े ममालिक इजराइल के साथ खड़े हैं। दूसरी तरफ कोई बाज़ाब्ता मुल्क नहीं है, कोई बाज़ाब्ता आर्मी नहीं है, कोई मुनज़्ज़म ग्रुप नहीं है, बल्कि चंद वो लोग हैं जो अपने देश की आज़ादी के लिए छुप छुप कर लड़ाई लड़ रहे हैं, जो सुरंगों में रहते हैं, जिनको दुनिया तस्लीम नहीं करती है, जिनकी ऑर्गेनाइजेशन पर दुनिया ने पाबंदी लगा रखी है, जिनका कोई दुनिया में नुमाइंदा नहीं। ऐसे लोग छुप छुप कर पिछले 11 महीनों से इजराइल के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं, अमेरिका के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। और इस जंग में इजराइल और अमेरिका ने जो हदफ तय किया था उसमें कामयाबी नहीं मिल सकी। जंगबंदी भी अमेरिकी सदर नहीं करा सके। इसलिए अमेरिकी सदर जो बाइडन को तारीख का सबसे नाकाम और निकम्मा सदर लिखा जाएगा। इसलिए इनकी परेशानी बढ़ गई है और अब ये चाहते हैं कि हर हाल में सऊदी अरब के वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और इजराइल के वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू के बीच मुलाकात हो जाए, दोनों एक प्लेटफॉर्म पर, एक स्टेज पर एक साथ आ जाए, दोनों के दरमियान सफारती रिश्ता बरकरार हो जाए। लेकिन इसके इम्कानात दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे हैं। सऊदी अरब से भी इशारा मिला था कि वो इजराइल के साथ सफारती रिश्ता बरकरार रख सकते हैं। जैसे ये खबर आती है, पिछले साल 7 अक्टूबर का मामला सामने आ गया। हमास ने इजराइल पर हमला कर दिया और तारीख में इजराइल पर अब तक का सबसे बड़ा हमला था। 100 साल इजराइल पीछे जा चुका है, इतना बड़ा नुकसान पहुंचाया। और रद्द अमल में इजराइल ने गज़ा पट्टी का फलस्तीनियों का कत्ले आम शुरू कर दिया, एयर स्ट्राइक शुरू कर दिया। अब तक 40,000 से ज़्यादा आम फलस्तीनियों की शहादत हो चुकी है। इसके बाद ही सऊदी अरब ने कदम पीछे हटा लिया और सऊदी अरब की तरफ से वाज़ेह मैसेज आ गया कि इस सिचुएशन में वो इजराइल के साथ सफारती रिश्ता बरकरार नहीं रख सकते हैं, ना बातचीत को आगे बढ़ा सकते हैं। और वजह भी साफ थी हमास की तरफ से हमला की, क्योंकि हमास को लग रहा था कि अगर इजराइल का सऊदी अरब के साथ सफारती रिश्ता बरकरार हो जाता है, दोनों के दरमियान डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप कायम हो जाता है, तो फिर हमास की जो लड़ाई है या मस्जिद अक्सा की आज़ादी की जो लड़ाई है वो लड़ाई कमज़ोर पड़ जाएगी। क्योंकि सऊदी अरब मुस्लिम दुनिया का सरबराह है। पूरे खित्ता में सबसे ज़्यादा सऊदी अरब
عرب کا اثر و رسوخ ہے، ایسے میں اگر سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کر لیتا ہے تو اخلاقی طور پر، سفارتی طور پر حماس کی جو قیادت ہے وہ تنہا پڑ جائے گی، جو فلسطینیوں کا مومنٹ ہے، جو کاز ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور کہیں نہ کہیں اسرائیل اور مضبوط ہو جائے گا، اسرائیل گریٹر اسرائیل کے منصوبے کی طرف بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ تو اس ایجنڈا کو، اس مقصد کو ناکام کرنے کے لیے حماس کی قیادت نے ایک بڑا فیصلہ کیا، جس کی سزا ابھی تک وہ بھگت رہے ہیں، ان کے لوگ بھگت رہے ہیں، اور اس لیے سعودی عرب نے بھی اب ٹھان لیا ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ آسانی کے ساتھ سفارتی رشتہ قائم کرنے والے نہیں ہیں۔ نہ ابھی تک سعودی عرب کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے۔ پچھلے ایک سال سے لگاتار امریکہ کی طرف سے ہر مہینہ بعد اسٹیٹمنٹ سامنے آتا ہے کہ آج سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان سفارتی رشتہ قائم ہو جائے گا، کل قائم ہو جائے گا، لیکن ابھی تک اس کی کوئی حتمی خبر نہیں آ سکی ہے، اور اسی وجہ سے جو بائیڈن کی جو نیند ہے وہ حرام ہوتی جا رہی ہے۔ پچھلے دنوں خبر بھی آئی تھی کہ محمد بن سلمان نے امریکہ کے وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کو 5 گھنٹے تک اپنی آفس میں ویٹ کرایا، ملاقات نہیں کی، کل ہو کر کے بلایا اور صاف صاف جواب دے دیا کہ ہماری جو پالیسی ہے وہ بدل چکی ہے، ہماری فورن پالیسی پہلے جیسی نہیں رہی کہ ہم امریکہ کی ہر بات کو مانیں گے، امریکہ کے اشاروں پر چلیں گے، بلکہ محمد بن سلمان نے اپنی فورن پالیسی کو چینج کیا۔ انہوں نے روس کے ساتھ بھی رشتہ بہتر بنایا ہے، انڈیا کے ساتھ رشتہ بہتر بنایا ہے، چین کے ساتھ رشتہ بہتر بنایا ہے، اور پہلے کی طرح امریکہ کے ساتھ ہی مکمل رشتہ ہو ایسا اب نہیں رہا۔ اور یہی وجہ ہے کہ پچھلے 2 سالوں سے زبردست دباؤ ہے سعودی عرب پر اسرائیل کے ساتھ سفارتی رشتہ قائم کرنے کا، لیکن سعودی عرب نے ابھی تک ایسا نہیں کیا، بلکہ ایسے کئی معاملے سامنے آئے جس میں سعودی عرب نے حماس کا ساتھ دیا ہے۔ 7 اکتوبر کے واقعہ کی بھی سعودی عرب نے حماس کی حمایت کی تھی اور صاف لفظوں میں کہا تھا کہ جو کچھ ہوا اس کے لیے ذمہ دار امریکہ ہے، اس کے لیے ذمہ دار اسرائیل ہے، کیونکہ اسرائیل پچھلے 72 سالوں سے غزہ پٹی پر، فلسطین پر حملہ کر رہا ہے۔ 1967 کی سرحد کے مطابق ہی فیصلہ ہوگا، 1967 کی سرحد کے مطابق، یعنی جو ویسٹ بینک کا علاقہ ہے، جو رام اللہ کا علاقہ ہے، اس پر جو اسرائیل نے قبضہ کر رکھا ہے اس کو خالی کر کے جانا ہوگا۔ مسجد اقصی کا جو علاقہ ہے وہ فلسطینیوں کا علاقہ ہوگا۔ ان تمام علاقوں کا قبضہ اسرائیل کو چھوڑنا ہوگا، تبھی ہم کسی طرح کا سمجھوتا کر سکتے ہیں۔ تو یہ باتیں بھی سعودی عرب کی طرف سے ہمیشہ آتی رہی ہے، اور ابھی بھی سعودی عرب کی یہ پالیسی برقرار ہے۔ سعودی عرب کا صاف کہنا ہے کہ کسی بھی طرح کی بات چیت، کسی بھی طرح کی ڈیل اسی وقت ہوگی جب اسرائیل 1967 کی سرحدوں کے اندر جائے گا، اس کے باہر نہیں جائے گا، کیونکہ اس نے رام اللہ، ویسٹ بینک اور یروشلم کے علاقہ پر الیگل قبضہ کر رکھا ہے۔ اس کا کنٹرول اسرائیل کے ہاتھ میں نہیں ہونا چاہیے، اور جس طرح اسرائیل ایک ملک ہے باضابطہ، فلسطین کو بھی ایک ملک تسلیم کرنا ہوگا۔ جب تک فلسطین کو باضابطہ ایک ملک تسلیم نہیں کیا جائے گا، جب تک فلسطینیوں کو ان کی آزادی نہیں ملے گی، اس وقت تک اسرائیل کے ساتھ کسی بھی طرح کا سمجھوتا نہیں ہوگا۔ تو سعودی عرب کی شرط ہے، اور امریکہ اس شرط کو اسرائیل سے منوانے میں ناکام ہے، اسی وجہ سے دونوں کے درمیان سفارتی رشتہ قائم نہیں ہو پا رہا ہے، ایک دوسرے کے ملک میں کسی کی ایمبیسی نہیں کھل پا رہی ہے، اور اس مرتبہ بھی ممکن نہیں ہو پائے گا۔ صرف 2 مہینے بچ گئے ہیں، 2 مہینہ سے زیادہ امریکی صدر جو بائیڈن وائٹ ہاؤس میں نہیں رہ پائیں گے۔ اس کے بعد یا تو ٹرمپ وائٹ ہاؤس میں رہیں گے یا کملا ہیرس رہے گی، لیکن جو بائیڈن کے وائٹ ہاؤس میں رہنے کا کوئی امکان دور دور تک نظر نہیں آ رہا ہے، اور یہ بھی امکان نہیں ہے کہ اگلے 2 مہینہ میں سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان کسی بھی طرح کا سفارتی رشتہ قائم ہو سکتا ہے۔ تو یہ امریکی صدر جو بائیڈن کی بہت بڑی ناکامی ہے، اور ان کی ناکامی ان کو بہت زیادہ پریشان کر رہی ہے، اس لیے اس طرح کے بیانات سامنے آ رہے ہیں۔ تو یہ صاف ہو گیا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن کو تاریخ میں کامیاب صدر کے طور پر نہیں جانا جائے گا۔ ان کی کمزوری سامنے آ گئی ہے، امریکہ کی کمزوری دنیا بھر میں ظاہر ہو گئی ہے، اور دنیا نے جان لیا ہے کہ امریکہ اسرائیل کے ہاتھوں میں کھیلتا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھے گا۔ ملت ٹائمز کا کام اگر آپ کو پسند آتا ہے تو ہمیں فائنینشلی سپورٹ کیجیے، اور سوشل میڈیا کے سبھی پلیٹ فارم پر ہمیں فالو کیجیے۔